औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद रखती हूँ कि आप सब बच्चे अपने घर में खैरियत से होंगे और रोज़ का रोज़ सबक जो है वो पढ़ते भी होंगे, लिखते भी होंगे और याद भी करते होंगे। मेरी ये वीडियो थोड़ी लेट आई है क्योंकि मैं थोड़ी मसरूफ़ थी, लेकिन इंशाल्लाह अब मैं रूटीन के मुताबिक आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊंगी। तो हम लोग मीर तकी मीर की गज़ल नंबर 1 पढ़ रहे थे, उसके हमने 3 अशार पढ़ लिए, तशरीह भी पढ़ ली और उसके मुश्किल अल्फाज भी पढ़ लिए। आज शेर नंबर 4 है। तो मीर तकी मीर कुछ इस तरह कहते हैं, दिल से रुखसत हुई कोई ख्वाहिश, गिर या कुछ बेसबब नहीं आता। ठीक है। तो शायर मीर तकी मीर कहते हैं, क्या कहते हैं कि महबूब के जुल्म हद से बढ़ जाते हैं और दिल को एक रोग सा लग जाता है, तो जाहिर है कि दिल ना उम्मीद हो जाता है और कोई भी नई उम्मीद और ख्वाहिश दिल में जन्म नहीं ले सकती कि जब तक दिल उदास होता है गम बढ़ जाते हैं तो आंखों से खुद ब खुद आंसू निकलते हैं, यानी आंखें खुद ब खुद आंसू बहाती हैं। इसके लिए मुझे रोना नहीं पड़ता, लेकिन मेरी आंखों से खुद ब खुद आंसू जो हैं वो निकलते हैं और मेरा रोना बंद ही नहीं होता और मेरे दिल से अब एक उम्मीद, एक ख्वाहिश ख़त्म हो गई है। इसी वजह से तो इतना रोया हूँ कि इस वजह से शायर कहते हैं कि मतलब देखिए, जब बंदा बहुत ज़्यादा रोता है तो उसके दिल का बोझ भी हल्का हो जाता है और फिर इतने उसके आंसू अगर निकलें तो इसके बाद क्या होता है, उसके दिल की कोई ख्वाहिश, कोई तमन्ना नहीं रहती, आखिर उसको सब्र ही करना पड़ता है। तो मीर तकी मीर भी कुछ इसी तरह अपने गमों का इजहार कर रहे हैं कि मेरे महबूब ने मुझे इतने दुख, इतनी तकलीफ़ें दी, इतनी परेशानियाँ दी हैं और मैं तन्हाई में उसके लिए इतना रोया हूँ कि अब मेरी आंखों से जो आंसू भी निकलते हैं तो वो खुद ब खुद निकलते हैं। उसके लिए मुझे कोई मेहनत, कोई मुशक्क़त नहीं करनी पड़ती, बस मेरा दिल ही इतना ज़्यादा गमगीन हो गया है। ठीक है। अच्छा जी, अब है शेर नंबर 5। हौसला शर्त है, इश्क है वरना बात का किसको ढब नहीं आता। अच्छा बेटा, इसमें क्या कहते हैं कि इश्क का एक असूल है। इश्क का असूल ये है कि बंदे को सब्र करना पड़ता है और अक्सर सिचुएशन कुछ इस तरह होती है मोहब्बत में और इश्क में कि महबूब बहुत खूबसूरत होता है और शायर भी उसकी खूबसूरती को बयान कर रहा है, तो कहता है मैं क्या करूं, मेरे पास बात भी है, मेरे पास हर जवाज़ भी है, मैं हर बात का इजहार भी कर सकता हूं, लेकिन मैं क्या करूं कि मैं इश्क के असूलों पर चलता हूं और इश्क का सबसे पहला असूल ये है कि बंदे को सब्र करना पड़ता है। और क्या कहता है कि मैं सब्र ही कर रहा हूँ और काफ़ी अरसे से सब्र कर रहा हूँ और मैं देखता हूँ कि मेरा सब्र कब रंग लाता है। अगर मैं बेसब्री करूँ तो क्या मुझे बातों का तरीका नहीं आता? क्या मैं अपनी किसी बात का इजहार नहीं कर सकता? मुझे सारे तरीके आते हैं अपनी बात करने के, लेकिन मैं क्या करूँ? मैं इश्क की पाबंदियों में बंद हूँ, मैं इश्क के कायदे कानून के मुताबिक चलता हूँ। समझ आ रही है ना मेरी बात की कि शायर जो है वो असूल पसंद है, इश्क को भी असूलों पे करता है। और क्या कहता है कि उसके दिल में है, ज़ुबान पे भी बातें आ सकती है, उसके दिल में भी बातें हैं कि वो बहुत कुछ महबूब को कह सकता है, उसके हर जुल्म सितम का उससे पूछ सकता है, लेकिन क्या करे कि इश्क जो ऐसी चीज़ है, मोहब्बत ऐसी चीज़ है जिसमें इंसान को सिर्फ बर्दाश्त ही करना होता है, महबूब की सुननी होती है और अपनी बातों का इजहार नहीं किया जाता। ठीक है बेटा, ये 2 अशार की तशरीह जो हमने की है, इन अशार के मुश्किल अल्फाज भी अपने पास नोट कर ले। पहला लफ्ज़ है गिरिया। गिरिया का क्या मतलब है? आंसू बहाना, बेसबब, बगैर वजह के। हौसला, सब्र। ढब, ढब का मतलब है अच्छा तरीका। ठीक है। शेर नंबर 6 है, जी में क्या क्या है अपने ए हमदम, पर सुखन ताबाए लब नहीं आता। इसके मुश्किल अल्फाज, जी का मतलब है दिल, हमदम, हमदम का मतलब है दोस्त, सुखन का मतलब है गुफ्तगू, लब का मतलब है होंठ।
اچھا جی، اس شعر میں میر تقی میر کیا کہتے ہیں کہ میرے دل میں بے شمار خواہشیں ہیں، باتیں ہیں، اور میں اپنے محبوب کو وہ بتانا بھی چاہتا ہوں، لیکن میں کیا کروں؟ جب میرا محبوب میرے سامنے آتا ہے تو میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا۔ میرے دل میں اس کے لیے بے پناہ محبت ہے، لیکن اپنے دل کی باتوں کو میں اپنی زبان سے اقرار نہیں کر سکتا۔ میرے ساتھ ایسا معاملہ ہوتا ہے کہ جب میرا محبوب میرے سامنے آتا ہے تو میں اس کو اپنے دل کی کیفیت الفاظ میں تبدیل کر کے نہیں بتا سکتا، اور میرا دل اور دماغ اس کشمکش میں رہتا ہے کہ اب کی بار محبوب سے ملاقات ہوئی تو یہ کہوں گا وہ کہوں گا، مگر افسوس میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا۔ بیٹا، ایسی شاعری میں جو ہوتی ہے نا، جس میں عشق و محبت کی بات کی جاتی ہے، تو اس میں ہمیشہ شاعر جو ہے وہ عاشق کو مظلوم اور محبوب کو ظالم بتاتا ہے، اور جب ان دونوں کی ملاقات ہوتی ہے تو محبوب جو ہے وہ اپنے حسن کے جلوے جب گراتا ہے تو محبوب اس کے حسن کا تاب نہیں لا سکتا، اور وہ اپنے دل سے اپنے دل کی باتیں نہیں کہہ سکتا۔ اس کے منہ پہ ایک چپ لگ جاتی ہے اور وہ کچھ بھی نہیں بتا سکتا، اور وہ اپنے محبوب کے حسن میں محبت میں اس قدر ڈوب جاتا ہے کہ یہ اس کا ملاقات کا وقت ختم ہو جاتا ہے اور اس کو پتہ بھی نہیں چلتا، اور وہ پھر آئندہ ملاقات کے لیے اپنے دل میں یہ تہیہ کر لیتا ہے کہ اب کے بار اگر مجھے محبوب ملا تو میں یہ بات بتاؤں گا، یہ بات بتاؤں گا، یہ بات بتاؤں گا۔ لیکن بیٹا، ہر وقت اس کے ساتھ ایسا ہی معاملہ ہوتا ہے کہ اس کی ساری باتیں اس کے دل میں ہی رہ جاتی ہیں۔ سمجھ آ گئی ہے نا؟ شعر نمبر 7 ہے: دور بیٹھا غبار میر ان سے، عشق بن یہ ادب نہیں آتا۔ غبار کہتے ہیں گرد کو، دھوئیں کو، مٹی کو، دھول مٹی کو، اور ادب احترام کو کہتے ہیں بن بغیر۔ اچھا جی، اس میں شاعر کیا کہتے ہیں، اور شاعر نے دیکھیں اس شعر میں اپنا تخلص استعمال کیا ہے، یعنی میر، ٹھیک ہے۔ اچھا، وہ کیا کہتا ہے؟ شاعر کہتا ہے کہ کوئی محفل ہے اور میرا میرا اپنے محبوب سے سامنا ہے، لیکن محفل میں آمنے سامنے آ کر بھی میں اپنے محبوب سے بہت دور بیٹھتا ہوں۔ میرا جی چاہتا ہے کہ میں اپنے محبوب کے قریب بیٹھوں، مگر ہمیں جب کسی سے محبت ہوتی ہے نا تو کیا ہوتا ہے، تو ہم یہ گوارا نہیں کرتے کہ ہمارے محبوب کو ہماری کسی حرکت کی وجہ سے تکلیف یا پریشانی ہو۔ یعنی بیٹا، مثال دی گئی ہے، دیکھیں ہمیں کوئی دوست پسند ہوتا ہے، ہمیں ایک ہمارا بیسٹ فرینڈ جو ہوتا ہے، تو ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہماری کسی حرکت سے اس کو کوئی تکلیف نہ پہنچے اور اس کو میں خوشی دے سکوں، ٹھیک ہے۔ تو محبوب اس میں یہی بات کہہ رہا ہے کہ کیا کہتا ہے کہ عاشق بھی محفل میں موجود ہے اور محبوب بھی موجود ہے، لیکن جو عاشق ہے وہ ہرگز یہ نہیں چاہتا کہ میں محبوب کے قریب جاؤں تو میری آنکھوں کے کوئی اشارے یا میری کوئی ایسی حرکت کسی اور کو نظر آ جائے اور اس سے میرے محبوب کی بدنامی ہو اور لوگ میرے محبوب کو برا بھلا کہے یا اس کے کردار میں کوئی نقص نکالے۔ میں تو یہ چاہتا ہوں کہ میرے محبوب سے میں محبت بھی کرتا رہوں اور میری دل کی بات دل میں ہی رہے اور کسی دوسرے کو پتہ بھی نہ چلے، چاہے ہم لوگ کسی محفل میں ہی کیوں نہ بیٹھے ہوں۔ اس سے کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نہیں چاہتا کہ میرے محبوب کی رسوائی ہو، میرا محبوب جو ہے وہ کیا ہو، مجھ سے کسی بات پہ خفا ہو یا اس کو کوئی تکلیف پہنچے۔ تو بیٹا، یہ آخری شعر تھا اور مجھے یقین ہے کہ میری ساری غزل سمجھانے کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، مشکل الفاظ آپ نے نوٹ کر لیے ہوں گے اور آپ ایک بہتر طریقے سے سالانہ امتحان کے لیے اس کی تیاری کریں گی۔ تو میں اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ میری نئی ویڈیو بہت جلد آ جائے گی اور وہ ہوگی میر تقی میر کی غزل نمبر 2۔ والسلام۔